नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम आपको तजल्ली बारी ताला के बारे में बताएंगे। आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। और अभी तक अगर आपने हमारे इस्लामी और मालूमाती चैनल वेल्थ ऑफ नॉलेज कॉर्नर को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो काइंडली हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेल को ऑल पे कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त वसूल हो सके। तजल्ली बारी ताला, अरशाद बारी ताला है जिस दिन खोली जाए पिंडली और वो बुलाए जाएं सजदा करने को। दीदार इलाही। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, क्या हम क़यामत के दिन अपने रब को देखेंगे? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब सूरज पर बादल न हो तो तुम्हें सूरज देखते हुए कोई दुश्वारी होती है? सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपने रब को क़यामत के दिन इस तरह देखोगे, अल्लाह तबारक व तआला लोगों को जमा करेंगे और फरमाएंगे, जो शख्स दुनिया में जिसकी इबादत करता था वो उसी के पीछे हो ले। बस जो सूरज की इबादत करते थे वो सूरज के पीछे हो लेंगे, जो चाँद की इबादत करते थे वो चाँद के पीछे हो लेंगे, और जो किसी ताऊत की इबादत करते थे वो ताऊत के पीछे हो लेंगे। बस ये उम्मत बाकी रह जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला उनके पास इस सूरत में आएंगे जिस सूरत में ये अल्लाह ताला को नहीं पहचानते होंगे। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएंगे, मैं तुम्हारा रब हूँ। ये कहेंगे, हम आपसे अल्लाह की पनाह चाहते हैं। हम इसी जगह खड़े रहेंगे जब तक कि हमारे पास हमारा रब न आ जाए। जब हमारा रब हमारे पास आएगा हम उसे पहचान लेंगे। फिर अल्लाह तबारक व तआला उनके सामने इस सूरत में ज़ाहिर होंगे जिस सूरत में ये अल्लाह तबारक व तआला को पहचानते होंगे। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएंगे, मैं तुम्हारा रब हूँ। वो कहेंगे, आप हमारे रब हैं। फिर ये अल्लाह तबारक व तआला के इत्तबा में चल पड़ेंगे। फिर जहन्नम पर पुल सिरात बिछाया जाएगा जिस पर से तमाम लोग गुजरेंगे। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हमने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम क़यामत के दिन अपने रब को देखेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या दोपहर के वक्त जब आसमान साफ हो तुम्हें सूरज देखने में कोई दुश्वारी होती है? हमने कहा, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या 14वीं रात को जब आसमान साफ हो तुम्हें चाँद देखने में कोई दुश्वारी महसूस होती है? हमने कहा, नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैसे सूरज और चाँद देखने में तुम्हें कोई दुश्वारी महसूस नहीं होती, इसी तरह क़यामत के दिन खुदाए तबारक व तआला को देखने में कोई दुश्वारी महसूस नहीं होगी। जब क़यामत का दिन होगा तो एक आवाज़ लगाने वाला आवाज़ लगाएगा, हर कौम इसकी तरफ चले जिसकी वो इबादत करती थी। बस असहाबे सुलेब की तरफ
بتوں کے پرستار بتوں کی طرف، اور جس قوم نے بھی جس الہ کی عبادت کی ہوگی وہ اسی کی طرف چلے گی۔ امام ابن حاکم رحمہ اللہ تعالی سے یہ اضافہ بھی منقول ہے کہ جب معبودان باطلہ کے پجاری ان کے پیچھے چلیں گے تو جہنم میں گر جائیں گے، صرف مدیان توحید، نیک و بد مسلمان اور اہل کتاب باقی رہ جائیں گے۔ پھر جہنم کو سراب کی مانند پیش کیا جائے گا، اس کی آگ کا بعض حصہ بعض پر جوش مار رہا ہوگا۔ پھر یعود کو بلا کر ان سے پوچھا جائے گا، تم کس معبود کی عبادت کرتے تھے؟ وہ کہیں گے، ہم عزیر ابن اللہ کی عبادت کرتے تھے۔ انہیں کہا جائے گا، تم جھوٹ بولتے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نہ کوئی بیوی ہے اور نہ کوئی اولاد۔ پھر ان سے پوچھا جائے گا، تم چاہتے کیا ہو؟ وہ کہیں گے، ہم چاہتے ہیں کہ تم ہمیں پلاؤ۔ ان سے کہا جائے گا، تم دیکھ نہیں رہے؟ وہ جائیں گے اور جہنم میں گر جائیں گے۔ پھر عیسائیوں کو بلایا جائے گا اور کہا جائے گا، تم کس کی عبادت کرتے تھے؟ وہ کہیں گے، ہم مسیح ابن اللہ کی عبادت کرتے تھے۔ ان سے کہا جائے گا، تم جھوٹ بولتے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نہ بیوی ہے اور نہ کوئی اولاد۔ ان سے کہا جائے گا، تم چاہتے کیا ہو؟ وہ کہیں گے، ہم چاہتے ہیں کہ تم ہمیں پلاؤ۔ ان سے کہا جائے گا، تم دیکھ نہیں رہے؟ وہ جائیں گے اور جہنم میں گر جائیں گے۔ پھر صرف اللہ واحد کی عبادت کرنے والے نیک و بد مسلمان باقی رہ جائیں گے۔ پھر اللہ تبارک و تعالی اس صورت میں ظاہر ہوں گے جس میں ہم انہیں نہیں پہچانتے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی فرمائیں گے، ہر گروہ جس کی عبادت کرتا تھا اس کے ساتھ لاحق ہو گیا ہے، صرف تم باقی ہو۔ انبیاء کرام کے سوا اس دن کوئی بات نہیں کرے گا۔ وہ عرض کریں گے، ہم نے دنیا میں لوگوں کو چھوڑ دیا تھا، حالانکہ ہمیں اس دن ان کی بڑی ضرورت تھی۔ ہر قوم اپنے معبود کے ساتھ چلی گئی ہے، جب کہ ہم اپنے رب کا جس کی ہم عبادت کرتے تھے انتظار کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی فرمائیں گے، میں تمہارا رب ہوں۔ لوگ کہیں گے، ہم آپ سے اللہ کی پناہ چاہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی فرمائیں گے، کیا تمہارے اور تمہارے رب کے درمیان کوئی نشانی تھی جس سے تم پہچان لوگے؟ وہ کہیں گے، ہاں، وہ نشانی ہے کشف ساق، پنڈلی کھولنا۔ پس اللہ تبارک و تعالی پنڈلی کھول دیں گے۔ یہ دیکھ کر ہر مومن سجدہ میں گر جائے گا، صرف وہ لوگ رہ جائیں گے جو خدا تبارک و تعالی کو شہرت اور ریاکاری کے لیے سجدہ کرتے تھے۔ وہ سجدہ کرنا چاہیں گے لیکن ان کی پیٹھ لکڑی کے تختے کی طرح ہو جائے گی۔ جب بھی وہ سجدہ کرنا چاہیں گے تو پشت کی بل پیچھے جا گریں گے۔ پھر اللہ تبارک و تعالی مومنین کو حکم فرمائیں گے کہ سجدہ سے سر اٹھا لیں۔ مومنین سجدہ سے سر اٹھائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی کو اس صورت میں دیکھیں گے جس میں انہیں پہچانتے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی فرمائیں گے، میں تمہارا رب ہوں۔ مومنین کہیں گے، جی ہاں، آپ ہمارے رب ہیں۔ اس طرح 3 بار کہا جائے گا۔ پھر جہنم پر پل بچھایا جائے گا۔